बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। दो एक्सक्लूसिव अहम तरीन स्टोरीज के साथ इस व्लॉग का मैं आगाज करता हूँ। रिक्वेस्ट इब्तिदा में कहूँ कि इसको आपने मिस नहीं करना। सबसे पहले वो जरा स्टोरीज कर लेना जो आज बहुत ज्यादा इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से है, सो मोटो की तरफ से है। सिस्टम को मजीद आज सिस्टम के अंदर रहने वाले बंदे ने बताया कि अदलिया के बंदे ने बताया कि अदलिया कैसे अदलिया को खा रही है इस वक्त किसी खास मुहर्रकात के तहत। उनका और इनका कह कह के रहने क्या दिया और पल्ले क्या पड़ा, ये तमाम चीज़ें तो हो रही हैं। लेकिन एक पंजाब हुकूमत ने दिया, हमारी वज़ीर आला की मौजूदगी में एक बहुत ही बड़ी चोरी, छोटी-मोटी 2, 4, 5, 6 करोड़ की नहीं, बहुत ही बड़ी चोरी पकड़ी गई। उसका इंकशाफ है जी, उसकी तफसील बतानी है जी। इस 26वीं आईनी तरमीम के वक़्त दौरान जी हाँ, अरबों रुपया तकसीम हुआ है। हाँ, वो भी स्टोरी सामने आ गई है। किनको हुआ है, किस टाइम स्पैन में हुआ है, लगे किधर है, वो आपको बताते हैं। सर ऐसे थोड़ी है, ऐसे थोड़ी, वो ब्रूट मेजोरिटी किसे कहते हैं। जायज़ और नाजायज़ तरीका है ना। तो ये जायज़ क्या है, नाजायज़ क्या है, ये भी आपके सामने में रख देता हूँ। कुछ और भी खबरें हैं। सदर जरदारी पहुंचे हैं। पाकिस्तान में इतना बड़ा मसला था, जब दहशत गर्दी हो रही थी तब वो पोलो देख रहे थे। जब इतना बड़ा पार्लिमानी कमेटी का इजलास हो रहा था उस वक्त वो दुबई में थे। आप आलम चेक कर लें, हम उस पर भी ज़रा थोड़ी सी बात कर लेते हैं। सबसे पहले जी मैं ज़रा आज की उस खबर से कर लूँ। वो कहते हैं ना, एक मछली अगर गंदी हो ना तो वो पूरे तालाब को गंदा कर देती है। इसी तरह बचपन में हमने ये मिसालें भी सुनी हैं कि कुछ ऐसे नेक लोग हैं जिसकी वजह से दुनिया कायम है, अदरवाइज अजाब के तो तमाम मुहर्रकात पूरे हो चुके हैं। इसी तरह कुछ लोग ऐसे भी हैं ना सर सिस्टम में, जो अपनी मौजूदगी जाहिर करते हैं, जिन्होंने कहीं ना कहीं सिस्टम अपने कम से कम इदारों का बोझ तो अपने कंधों पर उठाया हुआ है। वो साबित करते हैं कि जनाब सब कुछ बिका हुआ नहीं है। वो बताते हैं कि सब कुछ डरा हुआ नहीं है, सब कुछ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। या कुछ लोग ऐसे हैं जो सांस लेने वाले जिंदा नहीं है, वो वाकई जिंदा भी हैं। तो ऐसे ही हुआ जी। जिन लोगों को देख के खैर मुझे भी तसल्ली होती है, आपको भी अगर कोई है बंदा ऐसा जो अपने आप को ईमानदार तस्वुर करे तो वो उसको भी थोड़ी तसल्ली होती है कि यार कि अभी हैं सिस्टम में ऐसे लोग जो इस वक्त लड़ रहे हैं, निज़ाम के खिलाफ बगावत कर रहे हैं, कुछ ऐसा है। केस आज ना इमरान खान साहब से मुलाकातों के हवाले से था। और सुओ मोटो आप कह लें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ले लिया, और कोई और नहीं, जस्टिस सरदार एजाज इसाक साहब। ये उसी फर्टर्निटी के हैं जिसमें बाबर सत्तार हैं, तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस कियानी है, ये उसी उसके हैं। तो जस्टिस सरदार एजाज साहब साहब एक तगड़ा फैसला देने वाले जज हैं, और अपना फैसला न सब देते हैं बल्कि उस पर अमल भी करवाते हैं। मगर बदकिस्मती से एक हफ्ते में उनके 3 फैसले नहीं माने गए। अब जरा बैकग्राउंड सुनिएगा, फिर मैं आपको बताऊं उन्होंने किया क्या है आज। 3 फैसले उनके नहीं माने गए। सबसे पहले उन्होंने फैसला दिया इमरान खान साहब से मुलाकातें ना कराने पर मिशाल यूसुफजई की उस दरख्वास्त के ऊपर कि वकालतनामे साइन नहीं हो रहे, मुलाकात नहीं हो रही, ये सब चीज़ें। उन्होंने कहा इमरान खान को ना 1 डेढ़ बजे ना वीडियो लिंक के जरिए मेरे पास पेश करो। ये फैसला उन्होंने हुक्म दिया। मंजना जेल सुप्रिटेंडेंट साहब भागते हुए कि नहीं सर, हमारे पास वीडियो लिंक की सहूलत ही नहीं है, इंटरनेट ही नहीं है। ओके, समझ आ गई। उन्होंने कहा फिर ऐसा करो 3 बजे इमरान खान को, ये दूसरा उन्होंने कहा 3 बजे इमरान खान को फिजिकली पेश करो। उन्होंने कहा नहीं जी, ये एटमी रियासत है हमारी, और एटमी रियासत में हमारे सिक्योरिटी के ऐसे इंतजाम हैं कि बॉर्डर्स पर हम तमाम काम कर रहे हैं। हमारे पास 6-7 करोड़ 6-7 लाख की फौज भी है। हम दुनिया का बेस्ट हमारे इंटेलिजेंस नेटवर्क है, और इस्लामाबाद कैपिटल है। लेकिन इसके बावजूद सिक्योरिटी थ्रेट इतना बड़ा है कि हमें दहशतगर्दों के जीत जाने का खतरा है कि इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ही पेश कर सकते हैं। तो ये दूसरा हुक्म जो नहीं माना गया। तीसरा हुक्म यह था कि उन्होंने अपनी लॉ कलर को फिर भेज दिया जज से, सॉरी सुप्रीडेंट जेल से और आईजी से उन्होंने बयान हल्फी तो मांगा। तीसरा उन्होंने अपनी लॉ क्लर्क सकीना बंगश साहबा को भेजा कि जाओ जाके अडियाला जाओ और इमरान खान साहब से पूछें कि जनाब ये जो हमारे पास दरख्वास्त लेके मिशाल यूसुफजई आई हैं, या आपकी बेगम की वकील हैं, या आपने वो जो साइन करने होते वकालतनामे पे, क्या आप वकालतनामे पे साइन किए हैं या करते हैं, क्या है क्या, ज़रा थोड़ा सा बता तो दें। तो 3-4 सवाल थे। मगर सर तीसरा ये फैसला नहीं माना गया कि सकीना बंगश साहबा जब उधर गई 3 घंटे उनको इंतज़ार कराया गया, लेकिन उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। फिर क्या था, इधर बगैर हलफ लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस
जस्टिस सरफराज डोगर साहब एक्टिव हुए, ये एक्टिव हुए, ये एक्टिव किया गया क्या, उन्होंने फ़ौरन जेल सुपरिटेंडेंट की, ये भी अनोखी दरख्वास्त थी, सर क्या है सारी दरख्वास्तें एक साथ लगा दें कि इमरान खान साहब को मुलाकात करने दी जा रही कि नहीं करने दी जा रही। उन्होंने ना इसका नोटिस लेते हुए ना जी इस दरख्वास्त को काबिल कबूल किया जी, तमाम दरख्वास्तें इस किस्म की, उन्होंने कहा कि इसका 3 रुकनी बेंच फैसला करेगा जी, जस्टिस सरफराज डोगर साहब इसकी खुद सरबराही करेंगे, जस्टिस आसिफ जो बलूचिस्तान से आए हैं और जस्टिस अरबाब ताहिर पर मुश्तमिल ये बेंच समाअत करेगा। तो ये उन्होंने कर दिया ताकि भाई ये तो बंदा गले की हड्डी बन गया, और जब ये बंदा गले की हड्डी बन गया सरदार एजाज इसाक, तो किसी तरह रेस्क्यू करने में क्या बताया गया कोई इतने अक्लमंद नहीं होते, याद रखना कुछ लोग इशारों पे ही चल रहे होते हैं। बहरहाल ये था। तो आज फिर अदलिया के हाथों अदलिया की तजलील जिस तरीके से हुई, उसके बाद जस्टिस सरदार एजाज इसाक साहब ने आज खुद नोटिस लिया, आपके लिए आज खुद नोटिस लिया। उन्होंने दादा लगाई, मिसाल यूसुफजई उसमें मौजूद थी जी, वो कहते कि इस तरह मेरी मर्जी के बगैर ये केस कैसे छीना जा सकता है, चलता केस कैसे लिया जा सकता है। उन्हें फौरी डिप्टी रजिस्ट्रार जनरल को ना अदालत में तलब किया और एडवोकेट जनरल साहब को भी नोटिस जारी किया। मिसाल यूसुफजई साहब ने सवाल किया ना कि देखें सर, हमारे साथ यहाँ बाहर ऐसा हो रहा है, तो आप बताएं जेल में इमरान खान और बुशरा बीबी के साथ क्या हो रहा है। छोड़ें इमरान खान साहब, इस वक्त मुझे अपने इदारे की फिक्र हो रही है। यानी ये इदारा जो है ना, ये अडयाला से भी बदतर हो गया। अडयाला में तो जो हो रहा होगा, इधर मेरे सामने क्या हो रहा है, ये जज कह रहा है पहले मैं ज़रा अदालत बहाल कर लूँ, फिर मैं इमरान खान साहब से मुलाकातें बहाल कर लेता हूँ। जज साहब कहते हैं अब जरा चेक करिएगा सिटिंग जज क्या कह रहा है यार। उन्होंने कहा ये हुकूमत जो है ये तवक्को करती है कि मुल्क में इन्वेस्टमेंट आ रही है। ये हुकूमत, मैं कुछ सख्त अल्फाज इस्तेमाल ना कर दूं, आप सोच भी कैसे सकते हैं, ये सिटिंग जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कह रहा है। उन्होंने कहा आप सोच भी कैसे सकते हैं कि मुल्क में रूल ऑफ लॉ के बगैर मुल्क की इकॉनमी बेहतर होगी। रूल ऑफ लॉ ही नहीं है इस मुल्क में, तो इकॉनमी कैसे बेहतर होगी। अदलिया में बैठा हुआ जज भी ये कह रहा है। उन्होंने कहा मेरे फैसले माने नहीं जा रहे, बात आप इन्वेस्टमेंट की करते हैं, वो ये बात कर रही है। बहरहाल उन्होंने ये कहा कि रियासत ने एक चीज़ को अना का मसला बनाया और अदालत के बखिए उधेड़ कर सोच रहे हैं कि हाई कोर्ट को बेवकूफ़ करना है, तो मेरे इधर बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं ये ऐसा लगता है कि जैसे ये इस्तीफ़ा भी ना दे दें। उन्होंने कहा आपने इस इदारे में छोड़ा क्या। अब आपसे मुराद कौन है, चीफ जस्टिस हैं, इस्टेब्लिशमेंट है, कौन है, आई डोंट नो, इस फिल इन द ब्लैंक्स को खुद ही कर लें। उन्होंने कहा आपने इस इदारे में छोड़ा क्या है। उन्होंने कहा अब क्या काज लिस्ट फैसला करेगी कि अदालत इंसाफ देगी या नहीं देगी, ये केस सुनना है नहीं सुनना है। उन्होंने कहा काज लिस्ट फैसला करेगी। वैसे कहीं ना चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को थोड़ी शर्म आनी चाहिए यार। आपको पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाया गया, जैसे भी जिन हालात में यार थोड़ी बहुत तो इज्जत रख लें यार, खुदा का वास्ता। आधे किलोमीटर दूर ही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, वहाँ का एक सिटिंग जज अपनी बेबसी बता रहा है, वो बता रहा है कि हमारे साथ क्या हो रहा है। आप गोटकी पहुँच रहे हैं, आप माशकी पहुँच रहे हैं, आप जहाँ मर्जी पहुँच रहे हो, भाई अपनी दाढ़ी के नीचे तो देखें क्या हो रहा है। दाढ़ी तो खैर आपकी नहीं, अपनी चलो चिन के नीचे, नाक के नीचे देखें क्या हो रहा है। मेरा ख्याल है उनको थोड़ा सोचना चाहिए कि इस्लामाबाद के जज पे क्या गुजर रही है। बहरहाल अब ये जो केस है, उन्होंने कहा कि किधर लिखा है, जस्टिस साहब कहते हैं, जैसे इजाज़ इसाक साहब ने किधर लिखा हुआ है ये केस चल रहा, वापस ले लिया जाए। पहला उन्होंने एडवोकेट जनरल साहब को बुला लिया और कल ये सवाल मुलतवी किए। तो आज अच्छी खासी डोगर साहब को बताया है कि डोगर साहब मैं जाऊंगा या नहीं जाऊंगा, लेकिन बताऊंगा ज़रूर कि आप क्या हैं। उनकी हकीकत बगैर बता रहे हैं। इधर सर सच या झूठ का फैसला तो खैर तफ्तीश के बाद होता है, लेकिन बोल्ड स्टोरीज को हजम करना भी कोई इतना आसान काम नहीं है। अहमद नूरानी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, फैक्ट फोकस के नाम से, वो अपनी वेबसाइट भी चलाते हैं, खबरें भी और ब्रेक भी करते हैं, और उनकी इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म भी काफ़ी ज़्यादा मशहूर है, और ऐसी बोल्ड स्टोरीज करते हैं। वो हैं ही अमेरिका में ना, जिस तरह की वो स्टोरी करते हैं पाकिस्तान में कोई तस्वुर ही नहीं कर सकता इस तरह की स्टोरी करने की। इसमें कितनी में किसी में इतना ताड़ी नहीं है जी उन स्टोरीज को कर सकें। ठीक है, चाहे इसके कुछ स्टोरीज पर मुझे बहुत सी जगहों पर इख्तलाफ भी हो सकता है, लेकिन आम तौर पर पाकिस्तान में कोई नहीं करता। जनरल बाजवा साहब की हकीकत, उनका प्रॉपर्टी जजीरे शजीरे, उनकी सारे पेपर्स, और फिर जो क्रैक डाउन हुआ ये तो सब हमने खुद भी देखा। काजी फाइज साहब की प्रॉपर्टीज़, उनकी कुछ हकीकतें आश्कार करनी है, ऑडियो लीक्स का उन्होंने फॉरेंसिक करवा के बताया कि सब ड्यूटी 2 नंबर है। तो इस तरह की स्टोरी छापते हैं। तो जी उन्होंने अभी भी कोई स्टोरी छापी है
اس سٹوری کا میں ذکر تو نہیں کر سکتا، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس سٹوری کے بعد نا ظاہر انہوں نے بھی کچھ سینسٹیو لوگوں کی فیملیز کو چھیڑا ہے، پھر انہوں نے کہا چلے ہم بھی آپ کی فیملی کو چھیڑتے ہیں، تو اسلام آباد میں نا ان کے گھر پہ چھاپا مارا جن کی والدہ کے سامنے ان کے 2 بھائیوں کو مارا گیا ہے، اور نہ صرف مارا گیا بلکہ ان کو مبینہ طور پہ کہا جاتا ہے اغوا کر کے لے کے جائے کیونکہ کسی کی شناخت نہیں ہے۔ تو بہرحال ان کی جو والدہ ہے انہوں نے ایمان مزاری صاحبہ کے ذریعے عدالت سے رجوع کیا ہے، یہ انہوں نے بتایا۔ اس سٹوری پہ احمد نورانی صاحب کہتے ہیں کہ my mother has filed a petition against the disappearance of her 2 sons before the Islamabad High Court through Iman Bazari, the first position of her life. This is the first petition of her life. پہلی زندگی میں میری والدہ نے درخواست دی ہے اور میری ماں پہلی بار پولیس اسٹیشن گئی ہے، یہ انہوں نے سٹوری میں چھاپا ہے جی، یہ انہوں نے چیز بولی۔ ادھر سر میں پوچھنے والے تو پوچھ رہے ہیں صدر آصف علی زرداری صاحب کدھر تھے؟ خیر وہ وطن واپس آئے، وہ واپس ہیں، تو شہباز شریف صاحب سعودی عرب 3 دن کے لیے چلے گئے ہیں اور اعلیٰ ترین سرکاری دورہ ان کا جی، وہ اپنے نئے وزراء میں سے کئی وزراء کو ساتھ لے کے گئے ہیں۔ تو بہرحال پوچھنے والے پوچھتے ہیں سر، بلکہ انہوں نے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بات کر دی نا، کوئی جی ان سے پوچھتے ہیں پوزیشن ہے ان کے اپنے وزیر داخلہ کدھر تھا، ان کا صدر مملکت کدھر تھا، چلتے اجلاس سے مریم نواز صاحبہ کیوں چلی گئی، بہت سی ایسی چیزیں تھیں جو پوچھی جا سکتی تھی۔ بہرحال یہ تھا۔ اب ان سٹوریز کے ساتھ نا سر ایک سٹوری اور میں نے آپ کو نتھی کرنی ہے جی۔ وزیر اعظم صاحب کے خلاف، وزیر داخلہ کے خلاف ایک درخواست دائر کی گئی تھی 26 نومبر کے حوالے سے کہ جی 26 نومبر کو جو واقعہ ہوا تھا نا، اس واقعے میں جو 13 شہادتیں ہوئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی، جو کریک ڈاؤن ہوا تھا، گولیاں جو بھی چلی ہیں، تو اب حکومتی وزراء بھی مانتے ہیں کہ چھوا نہیں ہونا چاہیے تھا، جو سب چیزیں وہ مانتے ہیں۔ تو اس پہ درخواست دائر کی تھی کہ ان لوگوں کو ایف آئی آر کے اندر نامزد کیا جائے۔ ایک تو گل خان صاحب کے نام کا بندہ تھا جس نے کیا، جس کا بیٹا شہید ہوا، باقی حکومت کی طرف سے بھی نا، سوری بیرسٹر گوہر صاحب کی پارٹی کی طرف سے بھی تھا۔ تو آج پولیس نے موقف دیا، سر آپ چیک کریں، وہی موقف دیا جو پہلے دن وزیر داخلہ محسن نقوی دے رہے تھے، اور وہی موقف دیا جو وزیر اطلاعات دے رہے ہیں جی عدالت میں جی۔ انہوں نے کہا 26 نومبر کو کچھ ہوا ہی نہیں۔ عدالت میں جمع کرائے گئے جواب کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف وزیر داخلہ محسن نقوی کے خلاف مقدمے کے اندراج کی درخواست جسٹ سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہے، گرفتار شرپسندوں کے کیسز کو ڈھال فراہم کرنا ہے۔ پی ٹی آئی اندراج مقدمہ کی درخواست میں مزید سماعت کل افضل مجوکا صاحب کریں گے۔ انہوں نے کہا جی وہ ہوا ہی کچھ نہیں 26 نومبر، جو ڈرامے بازی کر رہی ہے، وہ لاشوں کی تصویریں، وہ خون آلود چہرے، وہ پولی کلینک، وہ پیمز، وہ کیا ہے؟ وہ یار چپ کر کے کسی صحافی کا موبائل ہی دیکھ لو تو پتہ چل جائے گا اسلام آباد کا، وہی ذرا سمجھ میں آ جائے گی۔ یار حد ہو گئی ہے، وہ کچھ تو کر لو یار بھائی، یعنی ہوا ہی کچھ نہیں۔ وہ 14 افراد تھے ہی کہیں نہیں، وہ پاکستانی نہیں تھے، دنیا میں نہیں تھے۔ بھائی یا تو ان کی فیملی ان کو زندہ کر کے سامنے لائے، مزہ آ جائے۔ بڑی بات ہے سر، ایسے بھی ہوتا ہے؟ نہیں سر، کب وہ اتنا سفید نہیں کرنا۔ ہاں وہ جو پچھلے دنوں کہا گیا تھا نا کہ عمران خان صاحب کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے، یا وہ جو اکاؤنٹ ہے باہر کے ملک سے رن ہو رہا، تو پی ٹی آئی کے لوگ بات کریں عمران خان صاحب سے کہ جناب اس کا ذرا تھوڑا سا دیکھ لیں، اس کا کنٹرول پاکستان میں دے دیں یا کر دینا۔ تو رات کو بات ہو رہی تھی سبی قاسمی صاحب سے، ان کی جبران الیاس صاحب کی جو سوشل میڈیا کو ہیڈ کرتے ہیں باہر کے ملک بیٹھ کے جی۔ انہوں نے کہا جی اکاؤنٹس ہے نا عمران خان کی امانت ہے، اور جو پارٹی عمران خان ہے عمران خان کا بیانیہ ہی چلے گا، جو عمران خان کا بیانیہ ہوتا ہے وہی اکاؤنٹ سے لگے گا، ہم صرف درمیان میں میسنجر ہیں۔ جبران الیاس صاحب نے کہا، انہوں نے کہا ہماری کوئی ایسی موقف نہیں ہے، عمران خان صاحب کا بیانیہ چلتا ہے۔ ہاں ذرا فضول میں ہمارے اوپر اتنا ڈالنے کی کوشش نہ کریں، عمران خان صاحب کا بیانیہ چل رہا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے جی۔ اب میں ذرا اس سٹوریز کی طرف جی۔ سب سے پہلے میں پنجاب کی چوری کا ذکر کروں، پھر میں آپ سے ایک اور سٹوری کر کے کلوز کر دیتے ہیں۔ 7 سرکاری اسپتال پنجاب کے، جس کے ایک سپرنٹینڈنٹ کو پیٹے نے کہا نا آپ کو شکر کرے میں نے گرفتار نہیں کر لیا، آپ کو فائر کر دیتے ہیں۔ ان سمیت 7 سرکاری اسپتالوں کی کروڑوں روپے کی ادویات چوری کرنے والا گروہ گرفتار ہو گیا۔ کروڑوں روپے کی ادویات۔ ایڈمنسٹریشن ہے نا، یہ بہت بڑے چیلنج ہیں، کسی بھی وزیر اعلیٰ کے لیے بہت بڑے چیلنج ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کے لیے اتنے بڑے چیلنج ہیں کہ اس میں ایڈورٹائز بہت زیادہ کر دیا گیا، انہوں نے اپنی پرفارمنس کو گلیمرائز بہت زیادہ کر دیا۔ تو کبھی ہم نے دیکھا نہیں، قائد اعظم کے لیے بھی اتنی کمپین نہیں ہوئی نا، میں حقیقت بتا رہا ہوں آپ کو۔ تو پھر آپ سے بات بھی اتنی سختی سے کی جائے گی، پھر آپ کو بار بار یہی چیز دکھائی جائے گی، چاہے سڑکوں کا پینٹ اتر جائے، چاہے وہ سپرنٹینڈنٹ وہ جو
میں اسپتال کا جو ایم ایس ہو اس کا ہو، ہم آپ کو ساری باتیں ضرور بتاتے رہیں گے نا. فیکٹ چیک کسی نہ کسی نے ریئلٹی چیک تو آپ کو دینا ہی دینا ہے. 7 سرکاری اسپتالوں کے کروڑ روپے کی ادویات چوری کرنے والا گروہ گرفتار ہوا جی. ایک خاتون نے شکایت کی تھی آصف نامی شخص کے حوالے سے کہ وہ سٹی اسکین کی 4,000 کی فیس کی بجائے 7,500 روپے وصول کر رہا ہے سرکاری اسپتال میں. 4,000 کی بجائے 7,500 روپے کی سٹی اسکین کی فیس وصول کر رہا ہے جی. جب اسپتال چوکی کی پولیس ملزم کو گرفتار کرنے گئی تو وہاں 7 سرکاری اسپتالوں کی ادویات کا چوری شدہ سٹاک بھی موجود تھا. اور چوری شدہ ادویات میں کارڈیولوجی، ایمرجنسی اور گردوں کے امراض کی مہنگی ادویات شامل تھیں. 3 ملزمان کو گرفتار کیا ہے. آپ گردہ کارڈ دے دیں، دل کارڈ دے دیں، یہ تمام کارڈ دے دیں، ادویات تو چور لے کے جا رہے ہیں. جی ہاں، یہ ہے ایک سوال بہت بڑا. اچھا، دوسرا اس کے ساتھ میں ایک اور چیز بتا دوں. میں نے بتایا کہ وہ 26 فیانی ترمیم کی طرح بڑا پیسہ تقسیم ہوا تو خیر دعوے تو بڑے تھے، لٹا کے بٹھا کے سلا کے بروٹ میجورٹی. یہ فیصل واڈا کہہ رہے تھے بروٹ میجورٹی، بلاول صاحب کہہ رہے تھے. حکومت کی جانب سے جی پارلیمنٹیرینز کی اسکیمز کے لیے مختص 96% کی تیز رفتار سے فنڈ جاری کیے. ڈان نیوز کی خبر کے مطابق پارلیمنٹیرینز کے لیے مختص فنڈز میں ابتدائی 25 ارب روپے سے بڑھا کر 51 ارب روپے کیے گئے، جن میں سے 72% یعنی 35 ارب صرف 2 ماہ میں خرچ ہوئے، یعنی 26 فیانی ترمیم کے وعدوں کے بعد. ٹھیک ہے، جبکہ عام عوامی بنیادی ترقیاتی منصوبوں کے لیے صرف 26% فنڈ استعمال ہوئے ہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ غیر معمولی فنڈ 600 ارب روپے کے ریونیو خسارے کے باوجود، یعنی پاکستان ریونیو خسارے میں 600 ارب روپے کے ریونیو خسارے میں ہے، اس کے باوجود پاکستان میں یہ 25 ارب روپے کی بجائے 51 ارب روپے پارلیمنٹیرینز کو ان کے فنڈ کی شکل میں دیے گئے ہیں. اور سب سے میں نے کہا اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ صرف اور صرف 2 ماہ میں خرچ کیے گئے ہیں اسی کیمرا میں سے 35 ارب روپے، یعنی 72% پیسہ 2 ماہ میں خرچ کیا گیا. کدھر آپ کو نظر آئے نا تو مجھے آپ نے ضرور بتانا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.